अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के पहाड़ी सिलसिले, इसको समझना, इसको याद रखना बहुत मुश्किल है। बिल्कुल मुश्किल नहीं है। 5 मिनट में आपको सारा पहाड़ी सिलसिला जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है समझ में भी आ जाएगा, याद भी हो जाएगा। जस्ट गौर के साथ सुनना। सबसे पहले आपने समझना है पाकिस्तान का नक्शा। ये खुद मैंने जो ड्रा किया है अपने आर्टिस्टिक हैंड्स से ड्रा किया है, तो कुछ ऊंच नीच आ सकती है, एग्जैक्ट फोटो कॉपी नहीं होगी, जस्ट समझने के लिए है, ठीक है। सबसे पहले अतराफ समझने हैं। देखो, ऊपर वाला साइड नॉर्थ है, मैप से हम समझ सकते हैं ना, नॉर्थ शुमाल। नीचे वाला साइड साउथ है, जुनूब। ये पीछे वाला साइड जो है ये है ईस्ट मशरिक, और इस तरफ वाला जो साइड है वो है वेस्ट मगरब। यहाँ पर वो खैबर पुख्तनख्वा जिसका पहला नाम था नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, तो वो नॉर्थ और वेस्ट की तरफ, शुमाल और मगरब की तरफ था, इसलिए उसका नाम ये था। यहाँ पर पंजाब मौजूद है जो कि इंडिया के साथ है। हम कहते हैं ना कि हमारे मशरक़ की तरफ इंडिया आ जाता है, तो वो यहाँ पर मौजूद है। तो यहाँ पर ये मशरक़ है, ईस्ट है। नीचे वाला साउथ, जुनूब, ये वाला वेस्ट है। अब सबसे पहले आपने ये समझना है कि पाकिस्तान का बेशतर पहाड़ी सिलसिला जो है वो शुमाल में मौजूद है, नॉर्थ की तरफ मौजूद है। इस तरह से पाकिस्तान के अंदर जो पहाड़ी सिलसिले हैं वो इस तरह से मिलते हैं। देखो, यहाँ से शुरू हो जाते हैं, यहाँ पर इस्लामाबाद आता है, यहाँ से शुरू हो जाता है, इस तरह से चले जाते हैं पहाड़ी सिलसिले, आते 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 यहाँ तक आ जाते हैं। तो अगर आप ऊपर से सरसरी देखो तो पाकिस्तान के पहाड़ी सिलसिले आपको कुछ इस तरह से नजर आएंगे। अब देखो, मुशाहिदा करो गौर के साथ, ये कौन कौन से साइड को कवर कर रहा है। पाकिस्तान के बेशतर पहाड़ी सिलसिले शुमाल की तरफ आगे, ये वाला तरफ, और उससे अगर फिर हम निकले तो शुमाल के साथ मगरिब भी थोड़ा थोड़ा कवर हो रहा है। तो इसका मतलब पाकिस्तान के अंदर जो पहाड़ी सिलसिले हैं वो दो अतराफ में हम डिवाइड कर सकते हैं, दो साइड्स में हम डिवाइड कर सकते हैं। एक नादरन सिलसिला, शुमाली सिलसिला, और दूसरा नॉर्थ वेस्टर्न रेंज, मतलब शुमाल मगरबी हिस्सा। तो इस तरह से हम पाकिस्तान के माउंटेन रेंज पहाड़ी सिलसिले को मेन दो कैटेगरीज में सबसे पहले डिवाइड कर लेते हैं। एक शुमाली सिलसिला नादरन रेंज, और दूसरा नॉर्थ वेस्टर्न शुमाल मगरबी हिस्सा, ये वाला हिस्सा, ठीक है। दो में डिवाइड हो गया, अच्छा डिवाइड हो गया। अब देखो, सबसे पहले शुमाली वाले हिस्से को निमट लेते हैं, उसको देख लेते हैं, उसको समझ लेते हैं। तो शुमाल वाला जो हिस्सा है वो मशहूर ज़माना दो सिलसिलों में तकसीम किया गया है। एक का नाम है हिमालयन, बारहा सुन चुके हो आप, और दूसरा का नाम है काराकोरम। तो नॉर्थ वाला जो सिलसिला है, शुमाली पहाड़ी सिलसिला जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, वो खुद दो हिस्सों में डिवाइड हो जाता है, एक हिमालयन और एक काराकोरम। अब इसमें भी सबसे पहले हिमालयन को समझ लेते हैं। हिमालयन खुद 3 कैटेगरीज में हम डिवाइड करते हैं। सारे पीर हिमालयन है, ये याद रखना है। तो सारे पीर हिमालयन है से आपको क्या याद हो जाएगा? सारे का मतलब शवालक, पीर का मतलब पीर पंजाल, और हिमालयन का मतलब टॉप हिमालयन। तो इन 3 रेंजेस में हम हिमालयन रेंज को फिर डिवाइड कर लेते हैं, सब डिवाइड कर लेते हैं। तो हिमालयन रेंज के अंदर 3 कैटेगरीज आ गए, शवालक, पीर पंजाल और टॉप हिमालयन। ये शवालक जो है ये हज़ारा, अटक और रावलपिंडी को कवर करता है। एवरेज हाइट जो है इसकी है वो 600 मीटर से लेकर 1200 मीटर तक है, ठीक है। शवालक के बाद यहाँ तक शवालक आ जाता है आपका, यहाँ तक ये शवालक रेंज है। उसके बाद जो है यहाँ तक ये वाला पीर पंजाल है। ये बटाग्राम, मानसहरा, एबटाबाद और गलियात को कवर करता है। 1800 मीटर से लेकर 4600 मीटर तक इसकी एवरेज हाइट है इन पहाड़ों की। शवालक हो गया, पीर पंजाल हो गया। तीसरा सबसे मशहूर रेंज है हिमालयन रेंज के अंदर, सबसे मशहूर, जिसका नाम है टॉप हिमालयन, ऊंचा हिमालयन, क्योंकि सबसे ऊंचे पहाड़ हिमालयन रेंज में अगर मौजूद है तो यहाँ पर मौजूद है, और ये बिल्कुल नॉर्थ की तरफ, यहाँ पर फुल नॉर्थ की तरफ आ जाता है पाकिस्तान का। मशहूर पहाड़ी, ऊंची पहाड़ी नंगा पर्वत भी यहाँ पर मौजूद है। नंगा पर्वत एक मशहूर ऊंची पहाड़ी है जिसका नाम है, जिसकी हाइट है 8126 मीटर, 8126 मीटर इसकी हाइट है। तो ये मौजूद टॉप हिमालयन रेंज में है, और टॉप हिमालयन रेंज में सारे पहाड़ी तकरीबन ऊंचे ऊंचे हैं, क्योंकि ये बहुत ही नॉर्थ शुमाल की तरफ आ जाता है। तो इसकी एवरेज हाइट 6000 मीटर है। सैफुल मलूक झील का नाम आप सुन चुके हो। अगर आप ट्रैवलिंग के शौकीन हो, लोफर हो, घूमते रहते हो, तो आप सैफुल मलूक झील तक भी गए होगे, उसका नाम भी सुन चुका होगा। तो झील सैफुल मलूक जो है वो भी यहाँ पर मौजूद है। तो टॉप हिमालयन रेंज इसलिए मशहूर भी है इन तीनों में से। अब देखो, हिमालयन रेंज जो है, हिमालयन सिलसिला, वो 3 में हम डिवाइड कर चुके हैं, शवालक, पीर पंजाल और टॉप हिमालयन। सारे पीर हिमालयन, शवालक, पीर पंजाल और टॉप हिमालयन 3 में डिवाइड हो गया।
یہاں تک آپ کا ہمالیین سلسلہ کور ہو چکا ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک جو ہے یہ والا ریجن جو ہے یہ والا، اس کو پھر ہم کراکورم سلسلہ کراکورم رینج کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کراکورم رینج میں سب سے مشہور پہاڑ جو کہ دنیا کا دوسرا بلند ترین پہاڑ ہے، ماؤنٹ ایوریسٹ کے بعد K2 آ جاتا ہے، کراکورم 2 دنیا کا دوسرا اونچا پہاڑ، تو K2 بن گیا، ٹھیک ہے۔ تو K2 کی ہائٹ ہے 8611 میٹر، 8611 میٹر آپ نے یاد رکھنا ہے۔ یہاں پر بہت بلند تر پہاڑ موجود ہے کراکورم رینج میں، تو ان کی بھی ایوریج ہائٹ اگر ہم لیں تو وہ آ جاتا ہے 6100 میٹر۔ کراکورم میں بھی اونچے پہاڑ موجود ہے، ٹھیک ہے۔ خنجراب پاس، دریائے خنجراب کا مشہور پاس، وہ بھی یہاں پر موجود ہے۔ تو یہ کراکورم کے بارے میں ہو گیا۔ تو شمالی سلسلہ 2 میں ڈیوائیڈ ہو گیا، ہمالیین اور کراکورم۔ ہمالیین خود 3 میں ڈیوائیڈ ہو گیا، شوالک، پیر پنجال اور ٹاپ ہمالیین، اور کراکورم کے اندر K2 موجود ہے، خنجراب پاس موجود ہے، 8611 میٹر K2 کی ہائٹ ہے۔ ایوریج ہائٹ کراکورم کے پہاڑوں کی اگر ہم لیں تو وہ آ جاتا ہے 6100 میٹر۔ تو یہ شمالی سلسلہ تو بالکل کور ہو گیا، اس کو تو ہٹا دو، یہ کور ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب آ جاتے ہیں یہاں سے لے کر یہاں تک جو ہے نارتھ ویسٹرن سائڈ، شمال مغربی طرف میں جو پہاڑی سلسلے موجود ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ تو دیکھو 5 سلسلے یہاں پر موجود ہیں، 5 سلسلوں میں ہم اس کو ڈیوائیڈ کر لیتے ہیں۔ آپ نے بس جسٹ ایک کہانی یاد رکھنی ہے، اور وہ کہانی یہ ہے کہ وزیرستان کا ایک لڑکا ہوتا ہے، وہ پتنگ بازی کرتا ہے، پتنگ بازی کے دوران اس کا پتنگ کٹ جاتا ہے، تو ایک ہندو بھاگ کر اس کے پتنگ کو بچا لیتا ہے۔ اب یہ جملہ کہ ایک ہندو نے وزیرستانی لڑکے سلیمان، اس وزیرستانی لڑکے کا نام سلیمان ہے، ایک ہندو نے وزیرستانی لڑکی سلیمان کا پتنگ بچا لیا، یہ انگلش میں آپ کس طرح سے کہو گے؟ ہندو سیوز وزیرستانی سلیمان's kite، ٹھیک ہے۔ دیکھو یہاں پر لکھ لیتا ہوں، کہاں لکھوں؟ یہاں پر لکھ لیتا ہوں، ہندو سیوز وزیرستانی سلیمان's kite، ٹھیک ہے۔ ہندو وزیرستان کے سلیمان کے پتنگ کو بچا لیتا ہے، ہندو سیوز وزیرستانی سلیمان's kite۔ اس سے 5 سلسلے آپ کو یاد ہو گئے ہیں شمال مغرب کی طرف جو موجود ہے۔ ہندو سے ہندوکش کی بات اگر آ گئی تو آپ نے یہ بھی پھر یاد رکھنا ہے، کامن سی بات بن جاتی ہے کہ چترال رینج بھی یہاں پر آ گیا۔ تیرچمیر سب سے مشہور پہاڑی، تیرچمیر ون آف مشہور پہاڑی، سب سے مشہور نہیں، ون آف مشہور پہاڑی، وہ یہاں پر موجود ہے، تیرچمیر کوہ ہندوکش میں، چترال رینج میں۔ سو پہلا جو ہندو سے آپ نے یاد رکھنا ہے وہ ہے کوہ ہندوکش، اور چترال رینج یہاں پر موجود ہے۔ دوسرا جو ہے سیوز، اس سے آ جاتا ہے سفید، تو کوہ سفید، تو چترال اور ہندوکش رینج کے بعد جو پہاڑی سلسلہ ہے اس کو ہم کوہ سفید کہتے ہیں۔ کوہ سفید کی پہاڑیوں کی اگر ہم ایوریج ہائٹ لیں تو وہ ہے 3600 میٹر، تو کوہ سفید ہو گیا۔ سیوز کے بعد جو وزیرستانی آ جاتا ہے تو سارا وزیرستانی سے نام ہی کلیئر ہو جاتا ہے، وزیرستان رینج۔ وزیرستان کے اندر جو پہاڑی سلسلہ ہے جس کے پہاڑوں کی ایوریج ہائٹ 1500 میٹر سے لے کر 3000 میٹر تک ہے، تو وزیرستانی رینج آ جاتا ہے، وزیرستانی پہاڑی سلسلہ آ جاتا ہے۔ کوہ ہندوکش، چترال رینج، کوہ سفید، وزیرستانی رینج، وزیرستانی پہاڑی سلسلہ۔ اس کے بعد جو آتا ہے وزیرستانی لڑکے کا نام سلیمان تھا، تو اس سے آپ کو یاد ہو گیا کوہ سلیمان۔ تو وزیرستانی پہاڑی سلسلے کے بعد کوہ سلیمان آ جاتا ہے، اور اس کے بعد کائٹ ہے۔ کائٹ سے کیسے آپ نے یاد رکھنا ہے، کوہ کھیرتر، کائٹ کھیرتر، تو کوہ کھیرتر پہاڑی سلسلہ آ جاتا ہے۔ تو دیکھو یہ شمال مغرب میں جو 5 پہاڑی سلسلے موجود ہیں وہ بھی اس ایک جملے سے آپ کو یاد ہو جاتے ہیں، ہندو سیوز وزیرستانی سلیمان's kite، کوہ ہندوکش یا چترال رینج، یہ دونوں ایک ساتھ۔ اس کے بعد سیو سے اس سے کوہ سفید، اس کے بعد وزیرستانی پہاڑی سلسلہ، اس کے بعد کوہ سلیمان، اور اس کے بعد کوہ کھیرتر۔ یہ شمال مغربی پہاڑی سلسلے ہو گئے یہاں پر، اور شمالی جو سلسلہ ہے وہ تو بہت پیارا سلسلہ ہے، اس کو بھی ہم کور کر چکے ہیں۔ اب اگر آپ چاہے اس سے اسکرین شاٹ لے اور یاد کریں۔ جزاک اللہ۔